दानिश अजल से है इब्ने खुदा, तुझे मुझदा यही सुनाना है। नया जीवन नया जीवन नया जीवन इन क्राइस्ट, नया जीवन नया जीवन नया जीवन इन क्राइस्ट, नया जीवन नया जीवन नया जीवन इन क्राइस्ट। एक दफ़ा फिर नाजरीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं आप नया जीवन इन क्राइस्ट प्रोग्राम लेकर, और उम्मीद करते हैं कि आज के प्रोग्राम को जो कि हम क्रिसमस का सीज़न है और क्रिसमस के हवाले से ही हम प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, और नया जीवन क्राइस्ट में आपका खैर मकदम करते हैं, स्वागत करते हैं। और हम भाई साहब आपके तर्ज से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आज फिर हमारे स्टूडियो में हाज़िर हुए और इस प्रोग्राम को जो क्रिसमस का पैगाम है लोगों तक पहुंचा सकें। सामीन, स्क्रीन पर बताए गए फ़ोन के ज़रिए आप हमसे रब्ता काम कर सकते हैं। अगर आपका कोई कंसर्न हो, क्वेश्चन हो, ईमेल के ज़रिए या फ़ोन के ज़रिए आप हमसे रब्ता काम कर सकते हैं। और भाई साहब, जैसा कि हम प्रोग्राम शुरू किया हुआ क्रिसमस का सीज़न है और इसी के हवाले से हम इस प्रोग्राम को जारी रखेंगे और हम पढ़ेंगे मत्ती रसूल की इंजील उसका पहला बाब में से कि अब यसु मसीह की पैदाइश किस तरह हुई। तो अंजीली जलील में यूं मरकूम है, अब यसु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई थी तो उसके इकट्ठा होने से पहले वो रूल कुद्दस की कुदरत से हमला पाएगी। रूल कुद्दस मीन्स होली स्पिरिट की तरफ से हमला पाएगी। पर उसके शोहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, आई यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है और उसके बेटा होगा, और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। यह सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो। नबी की मार्फत यानी कि ईसा नबी की मार्फत, बल्कि इससे पहले भी और नबियों ने इसके मुतल्लिक पेशन गोई की कि देखो एक कमारी हामला होगी और वो बेटा जनेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ। मीन्स खुदा खुद इंसान की सूरत में हमारे दिल में आ गया। बेशक, हालेलुया। जी भाई साहब। जी सामीन, आप सबको दिल की गहराइयों से वेलकम। और जैसा कि पिछले प्रोग्राम आपने जो सुना था, मैं एक दो ख्यालात मेरे दिल पर पिछले प्रोग्राम में रह गए थे, और वो लूका की इंजील से और जो आपने भी तिलावत की है हम उस पर जरूर बात करते हैं। लेकिन ये बात मेरे दिल के बहुत करीब है। सो लूका 2 बाब और उसकी 15 आयत में यूं मरकूम है, जब फरिश्ते जैसे आपने कहा कि नाम कोई ठीक ठाक फरिश्ते आए थे, कोई एक आध फरिश्ता नहीं, जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए, वापस चले गए फरिश्ते, तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ हम बैतलहम तक चलें और ये बात जो हुई है जिसकी खुदावन ने हमको खबर दी है। पहली बात ये, क्रिसमस का पैगाम खुदावन की तरफ से आ रहा है। मैं या जवेद साहब को हमारा आइडिया नहीं आया। ये जो पैगाम फरिश्तों ने चरवाहों को दिया, आज हम वो प्रोग्राम जो है वो खुशखबरी जो खुदावन ने दी है, क्रिसमस का पैगाम खुदावन ने दिया है। ये पैगाम खुदावन का है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अब मैं जो हैरान हूं, सर ना इनके पास डिग्री है। ये जो बहुत सारे पादरी साहबान डिग्रियों और कहते हैं जी ऑर्डेन होना चाहिए, वो घरों में बैठे हुए थे उस वक्त और आज भी। लेकिन काम किन्होंने किया? जिनके पास डिग्रियां नहीं थी, डरियों ने किया। खुदा का शुक्र हो डिग्रियों के लिए।
لیکن ان کے پاس کوئی ایونجلزم کا کورس نہیں ہے, کوئی ڈگری نہیں ہے, کوئی انہوں نے جناب بائبل سٹڈی نہیں لی, کچھ بھی نہیں, لیکن خدا کا پیغام اندر ہے اور وہ آگ کی طرح جل رہا ہے. کاش ہمارے اندر بھی وہی جو انہوں نے کہا خداوند نے ہمیں خبر دی ہے, وہ کیا کرتے ہیں, بس انہوں نے کہا جلدی سے, ہم ہر کام میں جلدی کرتے ہیں, چرچ آنے میں لوگ لیٹ کر دیتے ہیں. جیسا جو بات جس سے میں ہمیشہ حیران ہوں, کاش ہمیں گڈریوں جیسا ہم ہر کام کے لیے جلدی کر لیتے ہیں, چرچ آنے کے لیے لوگ نہیں جلدی کرتے. کاش ان کی طرح ہمارے اندر بھی جلدی کا آجے کہ ہر جلدی سے جا کر ہم نے جا کر یہ خوشخبری دینی ہے. کیا ان کے اندر ارجنسی تھی, ان کے اندر ایک ارجنٹ بات تھی کہ یار یہ پیغام تو سر نہ صرف 2000 سال پہلے, آج بھی کاش ہم مسیح کی خوشخبری کا پیغام انہی گڈریوں کی طرح جلدی سے پھیلائیں تاکہ ہمارے خداوند کا دوبارہ آنا جلد ممکن ہو. تو لکھا ہے انہوں نے جلدی میں آؤ ہم بیت لحم کو چلیں اور پس انہوں نے جلدی سے جا کر مریم اور یوسف کو دیکھا اور اس بچہ کو چرنی میں پڑا پایا, جیسا کہ فرشتہ نے ان کو بتایا تھا کہ ڈرو مت. سچی سننے والی بات ہے. جی. اور انہوں نے دیکھ کر وہ بات جو اس لڑکے کے حق میں ہے ان سے کہی تھی مشہور کر دی. واہ, اوئے ہوئے کتنی دنیا ہے جڑی اپنے آپ مشہور کرن دے چکر جے پئی ہوئی ہے, لیکن ہم نے کس کو مشہور کرنا ہے, یسوع مسیح کو مشہور کرنا ہے. ہاللیلویہ. تو میرے عزیزو یہی کرسمس کا پیغام ہے, آئے ہم یسوع مسیح کو مشہور کریں. یہ کرسمس نہ صرف مٹھائیاں, اچھے کھانے, تحفے تحائف دینے, خدا کا شکر آپ کر رہے ہیں, لیکن کرسمس کا پیغام کیا ہے, ہم نے یسوع مسیح کو مشہور کرنا ہے. ہم نے دوسروں کو بتانا ہے کہ دنیا کے پاس مکتی داتا ہے, نجات دہندہ ہے, جو جس کے پاس وہ جب چاہیں وہ آ سکتے ہیں. جی آئیں جناب, یہ میرے دل پر تھا. ہم واپس میتھیو میں آتے ہیں. جی. اور اس کا نام تو یسوع رکھنا, کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. یعنی کیسے پیغام, کیسے گناہوں سے نجات دے گا؟ جی بڑا اچھا سوال آپ کا, بہت اچھا سوال ہے. ایک بات ہے بھائی صاحب کہ گناہ کی مزدوری موت ہے. ٹھیک ہے, جب تک انسان جب گناہ کر لیتا ہے تو اس کی مزدوری موت ہے, لیکن اس موت سے نجات دینے کے لیے, اس گناہ کی مزدوری کو ختم کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آ گیا اور اپنے آپ کو ہماری خاطر قربان کر دیا, ہماری خاطر اپنا قیمتی خون بہا دیا اور موت, بلکہ صلیبی موت گوارا کی. سر میں آپ کو ایک کمپلیمنٹ دینا چاہتا ہوں. جی. آپ کو میری ضرورت نہیں ہے, نیکسٹ ٹائم آپ تو بڑا اچھا پریچ کرتے ہیں سر, ویری گڈ. آئی ایم پراؤڈ آف یو جیسا. جی آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. میں اس سوال پر جانے سے پہلے میرے عزیزو, ہر انجیل کا ایک تھیم ہے, پیغام ہے. یوحنا کی انجیل ہمیں بتا رہی ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے. جی بالکل, خدا کا بیٹا ہے اور خدا بھی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. لوکا ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ یسوع مسیح کامل انسان تھا, پرفیکٹ مین. اب جب ہم متی رسول میں آتے ہیں تو یہ پیغام ہمیں دیتی ہے یسوع مسیح ایک بادشاہ ہے جس نے داؤد کے تخت پر بیٹھنا ہے, جس کی سلطنت جو ہم نے آئزیا میں دیکھا ہے کہ اس کا کوئی اینڈ نہیں ہوگا. جو تھرون, اور یہ لکھی کس نے ہے, ایک یہودی نے لکھی ہے, جو نے لکھی ہے. اور پھر جب وہ کنیکٹ کر دیتا ہے کرونالوجی کو جو ہے داؤد کے ساتھ, تو اس کا مطلب یہودی لوگ جب پڑھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح ایک لیگل رائٹس ہے اس کے بعد کہ وہ, جیسے ہوتا ہے نا کہ میں مثال دیتا ہوں. آپ دیکھیں جو ٹروڈو صاحب ہے, اس کا باپ ایک بادشاہ تھا. ٹروڈو صاحب ہمارے پرائم منسٹر. تو جو نسل کو جب انسانی شجرہ نسل سے ہم لاتے ہیں, کیونکہ وہ یوسف اور مریم داؤد کے گھرانے سے تھے, تو پھر یسوع مسیح جو پیدا ہوتا ہے تو وہ اس کے پاس لیگل رائٹس ہیں جو دنیا پر سلطنت کرنے آ رہا ہے, جو یسایہ کہہ رہا ہے. اور یہ سن لیں, یہ بات ابھی پوری ہونی ہے جو لکھا ہے نا کہ اس کی سلطنت کا کوئی اینڈ نہیں ہوگا. یہ بات ابھی ہونی ہے.
جب یسوع مسیح اس دنیا میں قدم رکھیں گے. سو یہ انجیل ہمیں پیغام دے رہی ہے کہ یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اب سر جو آپ نے سوال کیا ہے کہ جی یہ دیکھیں یسوع مسیح کا آنا، دیکھیں یہ بات ہم بار بار کر رہے ہیں. کیوں بائبل مقدس اس پر زور دیتی ہے کہ وہ کماری سے پیدا ہوا؟ اس لیے کیونکہ اگر کماری سے نہ پیدا ہوتا تو کیا ہونا تھا؟ وہ بھی گناہ گار ہونا تھا. کیونکہ داؤد کہتا ہے مینوں وچ گناہ دے جمیا میری مائی، اور پلوس کہتا ہے what a wretched man I am. میں اچھا کرنا چاہتا ہوں پھر برائی کر دیتا ہوں. بائی نیچر ہم میں دو فطرتیں ہیں، ایڈامک نیچر جو کہ گناہ کی طرف لے جاتی ہے، اور پھر جب ہم خداوند کو قبول کر لیتے ہیں تو لکھا ہے کہ ہم مسیح میں ایک نئی مخلوق ہے، اور ہم ایک جو ہے نیا انسان، نیا دل جو ہمارے اندر بورن اگین جو ہوتا ہے. پھر میں واپس گناہ کی طرف آؤں گا. تو سر جی یسوع مسیح جو کماری سے پیدا ہوا تھا اس لیے کہ وہ گناہ کا کفارہ وہی ادا کر سکتا تھا جس کی اپنی ذات میں گناہ نہیں ہے، اور بائبل میں کیا بتاتی ہے کہ اس نے گناہ نہیں کیا تھا، تو وہی کوالیفائڈ تھا انسان کا گناہ کا کفارہ ادا کرنے. قربانی اسی چیز کی جاتی ہے جو کہ بے عیب ہو. ہاللیلویہ، وہ بے عیب تھا، بے عیب، نہ اس کی زندگی میں، نہ اس کی پیدائش میں، اور نہ اس جتنی دیر 33.5 ایئر زمین پر رہے انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا، نہ ہے نہ ہوگا. اور بے عیب برے کی قربانی وہ لازم ہے، وہی قربانی کی جاتی ہے. کوئی انسان آج تک کوالیفائی ہو ہی نہیں سکا، نہ ہو سکتا ہے سوائے یسوع مسیح کے، کیونکہ وہ کماری سے پیدا ہوا، رول قدرت سے پیدا ہوا، اور اس نے گناہ نہیں کیا تھا. اسی وجہ سے وہ کوالیفائڈ تھا کہ انسان کی قربانی دینے کے لیے. اور جی بھائی صاحب، وہ ہم عیسیٰ نبی کے پیشن گوئی کی طرف پھر جاتے ہیں کہ اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر. اب ہم نے بات کرنی ہے خدائے قادر اور ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ. ان چیزوں کا آپ نے جتنے پروگراموں میں آپ نے مجھے بلایا ہے سب میں ایک تھیم رن کر رہا ہے کہ یسوع مسیح خدا ہے. یسایہ بھی کہہ رہا ہے جیسے آپ بتا رہے کہ وہ ابدیت، وہ قادر خدا ہے. پھر یوحنا میں بھی وہ خدا ہے، یہاں پر بھی خدا ہے. کیسے؟ کیونکہ خدا ہی یہ کام کر سکتا ہے. انسان کیسے پیدا ہو سکتا ہے بغیر باپ کے، اور پھر وہ مر کر جی اٹھتا ہے؟ یہ خدا ہی کر سکتا ہے. سلامتی کا شہزادہ، کوئی تفسیر بتائیں گے سلامتی کا شہزادہ کیوں خداوند یسوع مسیح کو کہا جاتا ہے؟ جی بالکل، آپ نے درست کہا. جی سلامتی کا شہزادہ، پہلی بات تو یہ ان کا ٹائٹل ہے. خداوند یسوع مسیح کے بہت سارے ٹائٹل ہیں. یسوع مسیح کہ بائبل مقدس نے جتنی باتیں کہی ہیں ٹو دا پوائنٹ 100% پوری ہوئی ہیں. جی جب وہ دنیا میں تھے تو اس وقت انہوں نے فرمایا تھا کہ میں دوبارہ آؤں گا. اب جب انہوں نے دوبارہ آنا ہے تو پھر ایک دور شروع ہونا ہے، اور اس دور میں اطمینان ہوگا. اس دور میں جو ہے جو شیر جو ہے وہ گھاس کھایا کرے گا. بالکل بالکل. شیر برے کے ساتھ ہوگا، سانپ، بچہ سانپ کے ساتھ کھیل سکے گا. اور یہ جو یو کے دفتر کے باہر لگا ہے سائن، جو کہ ہوزیہ نے بیان کیا ہے، اس کی انجیل میں لکھا ہے، یسایہ کے دوسرے باب میں بھی لکھا ہے. اگر آپ کی اجازت ہو تو ذرا جلدی سے پڑھ دے. بڑا خوبصورت پیسج ہے. آئزیہ 2 باب اگر آپ نکال سکتے ہیں پلیز. تو یہ جو ہم آئزیہ سے پڑھنے لگے ہیں، یہ ایک جھلک ہے. خداوند یسوع مسیح نے جب اس دنیا پر واپس آنا ہے تو جو دنیا نے آج تک اطمینان نہیں پا سکی وہ اسی وقت ممکن ہو سکے گا. اور یہ بات سن لے، یہ سپر نیچرل ہونا ہے. خدا کی قدرت کا نظام ہے کہ جب تک امن کا شہزادہ اس دنیا میں نہیں ہوگا اطمینان نہیں ہوگا. جتنی مرضی پیس کانفرنس کر لیں، امن دنیا میں اسی دن آنا ہے. پڑھیے گا دوسرے باب کی. ہاللیلویہ. جی میں آ گیا دوسرے باب. آخری دنوں میں یوں ہوگا. پڑھیے گا. یسایہ 2 باب میں اس کی 2 آیت میں یوں مرقوم ہے، آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ
पहाड़ों की चोटियों पर कायम किया जाएगा और टीलों से बुलंद होगा और सब कौमें वहां पहुंचेंगी। ये यीशु मसीह ने जब आ चुकी होना है, जी जी, ठीक बहुत है? सी उम्मतें आएंगी और कहेंगी आओ खुदावंद के पहाड़ पर ये चलें। बादशाह शुरू हो चुकी है। जी जी, आगे यानी याकूब के खुदा के घर में दाखिल हों और वो अपनी राहें हमको बताएगा, हम उसके रास्तों पर चलेंगे, क्योंकि शरीयत सैऊन से यानी इसराइल से और खुदावंद का कलाम यरूशलेम से सादर होगा और वो कौमों के दरमियान अदालत करेगा और बहुत सी उम्मतों को डांटेगा और वो इस अपनी वक्त से तलवार लेकर को ढाले बनाएंगे। इस वक्त से 1000 साल दुनिया पर इत्मीनान, जंग नहीं होगी दोबारा। आगे लिखा हुआ है, मैं वो भी पढ़िएगा जरा। और कौम कौम पर तलवार ना चलाएगी और फिर ना कभी जंग करना होगा। सो बाइबल बता रही है कि सलामती का शहजादा, हालेलुया जी, पढ़िएगा आगे। और फिर कभी जंग करना ना सीखेंगे। यानी कि ये इत्मीनान यीशु मसीह के दौर में हो रहा है, जो 1000 साल बादशाह थे। ये पेशन गोई के तौर पर ये साय नबी का बता रही है। जी बिल्कुल जी, जो कि 700 साल मसीह की पैदाइश से पहले की बातें जी बताई थी और अब ये पूरी भी होनी है मुस्तकबिल में। जी जी जी, पढ़िएगा आगे। और आई याकूब के घराने, आओ हम खुदावंद की खुशी में चलें, तूने अपने लोगों यानी याकूब के घराने एक बात जो सजी मिस हो गई है। जी जी जी, और लिखा है और वो अपनी तलवारों को तोड़कर भालें। ये निशान जो है ना, जी जी, यूएनओ के बाहर लगा हुआ है। यूएनओ कह रहे जी Peace, जब वेपन की पीस ट्रीटी होगी, जी पीस ट्रीटी टूटी कुछ नहीं होनी। ये उस दिन होना है जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह ने आना है, कि दोबारा इंसान जंग नहीं करेगा। जो उसके वेपन होते थे अब उनको अच्छे कामों के लिए इस्तेमाल करेंगे। काश्तकारी कर रहे हैं, एग्रीकल्चर हो रही है। तो ये इत्मीनान बताया गया है जो अभी पूरा होना है। कब? जब अमन का शहजादा दोबारा इस दुनिया में सलामती का शहजादा कौन कौन पर तलवार ना चलाएंगे। बस इतनी बात है। ये कब होना है? जब अमन का शहजादा यीशु मसीह दोबारा दुनिया में आएंगे। जी जी जी, और फिर कभी जंग करना जंग उस बाद होनी नहीं थी। जी जी जी, उसके बाद जंग खुदावन जब आ गया, अगर हुई भी तो उसने 1 सेकंड में खत्म कर देनी है। मिसाल के तौर पर जी जी, दुनिया में आखिरी जंग जो होनी है मुकाशवा 20 बाब के बाद, जब शैतान ने कौमों को दोबारा गुमराह करना है, तो लिखा आसमान से आग बरसाई और दस्त बसम कर दिया। जी सामीना प्रोग्राम जो ट्रेडिशनल जंगें हैं वो नहीं होगी जब जिस दिन यहाँ जीवन इन क्राइस्ट देख रहे हैं, और उम्मीद करते हैं हमारा क्रिसमस का प्रोग्राम आप ज़रूर पसंद करते होंगे। और अगर आपका कोई कंसर्न क्वेश्चन है, हमसे बातचीत करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए ईमेल के ज़रिए या फिर टेलीफोन के ज़रिए आप हमसे रब्ता कायम कर सकते हैं। और अगर आप डोनेशन देना चाहते हैं, आप हमारे इस प्रोग्राम के लिए हेल्प करना चाहते हैं, और हम आपको इनकम टैक्स की रसीद भी मुहैया करेंगे, स्क्रीन पर दिए गए ईमेल के ज़रिए आप हमसे रब्ता काम कर सकते हैं या टेलीफोन के ज़रिए। और मेरी गुजारिश है कि जॉय स्टार टीवी को भी ज़रूर आप सपोर्ट करें और उसको देखते रहें। और ये एक ऐसा चैनल है, एक ऐसा जॉय स्टार टीवी एक ऐसा चैनल है जो कि पहला चैनल जो कि उर्दू प्रोग्राम पेश करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी को फैलाने में इनका बहुत ज़्यादा हिस्सा है। जी भाई साहब। जी जी, हम सर मत्ती रसूल में वापस आएंगे, और मत्ती रसूल में बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है। देखो एक कुंवारी से हमला हुएगी जो बेटा जनेगा और उसका नाम इमैनुअल रखें, यानी कि जिसका तर्जमा खुदा हमारे साथ, खुदा खुद इंसान की सूरत में आ गया। आमीन। सर तारीख में ऐसा नहीं हुआ। ओल्ड टेस्टमेंट में होली स्पिरिट मुख्तलिफ ओकेजन पर ईमानदार के ऊपर आता था जी जी, और ले भी लिया जाता था। जैसे दाऊद कहता है कि डू नॉट टेक अवे योर होली स्पिरिट फ्रॉम मी, मुझसे अपना पाक रूह। लेकिन हम कितने खुशकिस्मत हैं, जब यीशु मसीह आ जाता है तो पहला इफिसियों उसका 1 बाब और 13 आयत में कि हम होली स्पिरिट के साथ सील हो गए हैं। तो रूल कुद्दस दोबारा नहीं छोड़ता। जब इंसान नजात पा लेता है तो फिर हमारे साथ है। किस दिन तक? जिस दिन तक कलीसिया उठा नहीं ली जानी, until the rapture is take place। तो पुराने अदनामे में खास मौकों पर होली स्पिरिट आता था। अब नए दौर में जिसमें हम गुजरे हैं, होली स्पिरिट हमारे साथ है, खुदा का रूह हमारे साथ है।
किस दिन तक जनाब? जिस दिन तक कलीसिया आसमान पर नहीं उठाई जाती, खुदा का रूह हमारे साथ है। और फिर इसके बाद ये दोबारा नहीं प्रिविलेज मिलनी, जो 7 साल की ट्रिबुलेशन होनी है, जब वो 25 बाप में कुंवारी हैं और वो तेल ढूंढ रही हैं, तेल मिल ही नहीं रहा। इसका मतलब है होली स्पिरिट आज है, हम उसके साथ सील हो चुके हैं, फिर दोबारा ट्रिबुलेशन में होली स्पिरिट को नहीं मिलना। आज निजात का दिन है, आज तौबा का दिन है, आज मनंजी है। फिर एक वक्त आने वाला है, निजात भी इंसान ढूंढेगा, नहीं मिलनी। फिर जजमेंट है, उसकी आंखें आग के शोला की मानद है और उसके पांव पीतल की मानद है, जो वक्त आने वाला है। लेकिन आज निजात का दिन है, आज ही तौबा का दिन है, क्योंकि वो मनंजी है। वो किस लिए आया? जो आपने फरमाया था, ताकि इंसान गुनाह से निजात पा सके, तौबा कर सके। उसके नाम के मैंने ये है अनॉइंटेड, जो गुनाह के माफ करने का इख्तियार रखता है, वो यीशु नाम है। सामीन, एक ऐसा वक्त भी आने वाला है खुदावंद यीशु मसीह की सेकंड कमिंग से पहले कि गुनाह जो है वो एक आम चीज़ समझा जाएगा, कि इसको नज़रअंदाज कर देगा। गुनाह कोई गुनाह रहेगा नहीं, ना समझेगा कि ये कुछ हम कुछ भी नहीं कर रहे, एक अच्छा काम कर रहे हैं। आपने बात की है कि लोगों ने गुनाह की डेफिनेशन बदल दी है। पहले लोगों को शर्म यहाँ होती थी कि यार शादी के बगैर बच्चे नहीं पैदा कर सकते, गुनाह था। लेकिन आज 5-5 बच्चे पैदा हो गए नॉर्मल। तो आपने बड़ी खूबसूरत ये बातें, सर्व दिन ब दिन बुराई ने बढ़ते जाना है। बिल्कुल। और जब लिखा है, और जो नूह के दिनों की मानद होगा, इट विल बी लाइक द डे ऑफ नोहा, ये मेरा खुदावंद फरमा रहा है। फिर लिखा है खुदावंद जो है वो आएगा बादलों पर और अपनी कलीसिया को उठा कर ले जाएगा, और फिर इस दुनिया की जजमेंट होगी। और फिर सामीन, आप प्रोग्राम नया जीवन इन क्राइस्ट देख रहे हैं। नया जीवन इन क्राइस्ट का मतलब है खुदावंद यीशु मसीह में नई ज़िंदगी। हमारी गुजारिश है कि इस प्रोग्राम को आप जारी रखने में आप हमारी हेल्प करें, हमारी मदद करें, और आप जो भी हमारी हेल्प करेंगे, हम आपको इनकम टैक्स की रसीद भी मुहैया करेंगे। स्क्रीन पर दिए गए ईमेल के ज़रिए या टेलीफोन के ज़रिए आप हमसे रब्ता कायम कर सकते हैं। और आपका कोई क्वेश्चन है क्रिसमस के मतलब या इस कलाम के मतलब जो हम पाई साहब आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, नया जीवन इन क्राइस्ट आपकी खिदमत में पेश कर रहा है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे ईमेल के ज़रिए रब्ता कायम कर सकते हैं। पाई साहब जी आगे भी हमने थोड़ा सा इस पर बात की थी। दूसरी बात में, जब यीशु हेरोदेस बादशाह के ज़माना में यहूदा के बैतलहम में पैदा हुआ, तो देखो कई मजूसी, जी फिर वो जिक्र आया, वो एक गीत बना हुआ है, हम 3 मजूसी, हम 3 बादशाह मशरक से हैं। जी, लेकिन कई मजूसी पूर्व से यरूशलेम में। आपकी बात पूरी होगी कि 3 नहीं थे बल्कि कई थे। बिल्कुल ज्यादा, बहुत ज्यादा थे। मैंने जो तारीख में, लेकिन मेरा ख्याल है कि रिप्रेजेंटेटिव जो हैं उन्होंने 3 ही थे, जो कि 3 गए थे, जो सामने जिन्होंने सुना पेश किया था। सर जी, एक ये मैंने बताया, इनका लेवल ही होता था कि जैसे फेडरल मिनिस्टर मजहबी अमूर का, तो ये इनके साथ 20-20, 25-25 तो इनका प्रोटोकॉल, इनके घोड़ों और उनको जनाब चलाने वाले होते थे। तो ये इसी वजह से तो हेरोदेस डर गया था। जब शहर में 300 और ये बड़े मशहूर लोग थे, अब आए हैं तो क्या हुआ है। तो फिर उन्होंने जनाब दौड़े लगाई कि यार लुक देखो, कि कितने अफसोस की बात होगी जो साहब, कितने अफसोस की बात होगी उन मजहबी रहनुमाओं के लिए जिनके पास लिखा हुआ था, लेकिन उन्होंने उसकी इस इंतजार में नहीं थे। लेकिन आज भी उसके दोबारा आने के बहुत सारे हैं जो कभी बात भी नहीं करते। लेकिन मैं तो बात की आपने, मैं रह भी नहीं सकता कि यीशु मसीह दोबारा आने वाला है। जी खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की खुशी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। क्रिसमस बहुत बहुत मुबारक हो। और इस क्रिसमस को सिर्फ पार्टी में या खाने पीने में ना रखें, बल्कि मसीह को अपने घर में, अपनी लाइफ में आने दें। और यही आपका क्रिसमस है। अगर आपकी किसी से कोई रिलेटिव से कोई नाराज़गी है, तो ये बहुत अच्छा मौका है कि रिकनसाइल कर सकें, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ही इंसान की ज़िंदगी में आ गया और रिकनसाइल
انتقال کر لیا، اپنے آپ کو ہماری خاطر قربان کر دیا اور ہمیں گناہوں سے نجات دی۔ یہی ہمارا کرسمس ہے۔ کرسمس کی خوشیاں آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ ہاللیلویا۔ ہم جوائے اسٹار ٹی وی کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارا پروگرام براڈ کاسٹ کرتے ہیں، تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ نیا جیون ان کرائسٹ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور اس پروگرام کو جاری رکھنے میں میری گزارش ہے کہ ہماری ہیلپ کریں، کیونکہ آپ کی ہیلپ کے بغیر ہم اس پروگرام کو نہیں آن ایئر کر سکتے۔ اور آپ جو بھی رقم بھیجیں گے ہم آپ کو انکم ٹیکس کی رسید بھی مہیا کریں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، ہم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں یا ٹیلی فون کے ذریعے آپ ہم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ بھائی صاحب ایک دفعہ پھر آپ کا تہ دل سے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر خداوند کے کلام کو آپ نے دوسروں تک پہنچایا، شیئر کیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ مے گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس کینیڈا۔ آمین آمین۔ تیریاں صفتاں دے گانیاں گیت کرنا شکر خدا، تیریاں صفتاں دے گانیاں گیت کرنا شکر خدا۔ میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا۔ وڈے تے ویلے شفقت تیری، وڈے تے ویلے شفقت تیری، رات ویلے رحمت تیری، رات ویلے رحمت تیری، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا۔ میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا۔ دس تارا ایک ساز بنا کے، دس تارا ایک ساز بنا کے، دین بربت خوش رنگ بجا کے، دین بربت خوش رنگ بجا کے، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا۔ میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا۔ اپنے کما تو یار وا، اپنے کما تو یار وا، مینوں تو خوش حال ہے کیتا، مینوں تو خوش حال ہے کیتا، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا۔ میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا۔ تیرے ہاتھ دیاں کاراگریاں، تیرے ہاتھ دیاں کاراگریاں، بے خوشی دے ساز بجاواں، بے خوشی دے ساز بجاواں، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا۔ میرے رب آئے ہیں چنگی ریت کرنا شکر خدا۔